अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आसिम असलम। आप देख रहे हैं TNN न्यूज़। एक नज़र डालते हैं आज के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन पर। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से। मियां वाली में हंगामा आराई और तोड़ फोड़ का मुकदमा। सैयद ओन शिराजी की रिपोर्ट के मुताबिक PTI रहनुमा उमर अयूब अदालत में पेश ना हुए। मई हंगामा आराई और तोड़ फोड़ के मुकदमात में PTI रहनुमाओं पर फर्द जुर्म आयद ना हो सकी। मुकदमा की समाअत 25 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई। पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर अहमद खान भच्चर, आलिया हमजा समेत कारकुन अदालत में पेश हुए। मुकदमा की समाअत के दौरान सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम थे। पहले तो आज का जो केस था उसकी 25 डेट हुई है, तो हम तमाम इधर आए हुए थे। तो बाकी जो इस गवर्नमेंट का मौजूदा पोजीशन आप देख रहे हैं, जिस तरह फस्तायत इनकी अपने अरूज पे है। एक पॉलिटिकल जमात का फंडामेंटल राइट है कि उसको एहतजाज और अपने जो इस गवर्नमेंट के जो जितने भी नाकिस इक़दामात हैं उन पे आवाज़ उठाने के लिए ये इस वक्त दबाया जा रहा है। और मैं ये समझता हूँ कि जो ये वाक़यात हो रहे हैं, जिस तरह हमारे धरने को, हमारे जिस तरह हमारे एहतजाज है या हमारे एक पुरअमन एहतजाज को जिस तरह ये दबा रहे हैं और जिस तरह फस्तायत इस वक्त अरूज पे है, तो मैं ये समझता हूँ कि इस गवर्नमेंट के दिन इंशाअल्लाह ताला आखिरी है। हम केसेस का सामना कर रहे हैं, हमारे बेसलेस केसेस हैं, जिसमें हमारे चेयरमैन इमरान खान के बेसलेस केसेस हैं। और सबसे बड़ी ज़्यादती, और आप ख़ुद देख लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त एज ए सिविल मार्शल लॉ ट्रीट हो रही है। तो खान साहब की जो बहनें हैं उन पे इन्होंने केसेस बना दिए हैं। हद इन्होंने कर दिया कि अब पूरा ख़ानदान, जो घरेलू औरतें हैं, 2 बहनें खान साहब की, उन पे इन्होंने केसेस बना दिए हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह ये इक़दामात ये दोनों चचा भतीजी कर रहे हैं, तो मेरे ख्याल में इनके दिन इंशाअल्लाह ताला गिने जा चुके हैं। कि इस वक्त पूरी अवाम सिर्फ खान साहब के बारे में परेशान है और हम अवाम की परेशानी को समझते हुए ही अपने लीडर की बात करते हैं। बाकी पाकिस्तानी अवाम डट के हमारे साथ खड़ी है और उन्हें पता है एक ही पार्टी, एक ही लीडर है जिन्हें अवाम की तकलीफ का एहसास भी है और जो अवाम के लिए सड़कों पर खड़े हैं। अगर ये आईनी तरमीम आ गई तो अब जो मुल्क का हाल हो रहा है उससे बढ़ के जबरी गुमशुदगियां हो गई। उसके लीक हुई हैं, उसमें हकीकत है जिसमें आप कह रही हैं कि अरकान असम्बली और जो लीडर्स हैं PTI के वो प्रोटेस्ट में हिस्सा नहीं लेते। क्या ये ऑडियो लीक्स आपकी दुरुस्त है? मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि पाकिस्तानी अवाम इस वक्त तहरीक इंसाफ और इमरान खान के लिए खड़ी है। पाकिस्तानी अवाम हर जगह निकली भी है। हमारे लीडरान के साथ जो हो रहा है वो आप सबके सामने है। 3 दफ़ा हमारे मुंतखब KPK के CM को अरेस्ट करने की कोशिश की गई। KPK हाउस की, जिसे कह लें कि वफाक ने हमला किया, एक मुंतखब जो हुकूमत है उसके KPK हाउस के ऊपर, उसकी दीवारों के ऊपर, उसके दरवाज़ों के ऊपर, उसकी अलमारियों के ऊपर। उसके अलावा मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो हमारे कारकुनीन के ऊपर जुल्म सितम हो रहा है, जिस तरह से 3,500 के करीब हमारे जो ख़वातीन हैं, हमारे जो कारकुनीन हैं, उनको इस्लामाबाद में जिस तरह से उन पर शेलिंग की गई, उन पर गोलियाँ बरसाई गई, उनको अरेस्ट करके उन पर जुल्म किया जा रहा है, उनके ऊपर ये जो दहशतगर्दों वाले थैले किए जा रहे हैं, ये सब काबिल मुज़म्मत है। ये इससे ज़्यादा काबिल मुज़म्मत है। बाकी मैं जो ये बताना चाहती हूँ, अली अमीन साहब ने जो कल एक काम किया है, उन्होंने ये बता दिया है कि वो तहरीक इंसाफ के लीडर के अलावा KPK के CM हैं। और सारी दुनिया ने कल एक नज़ारा देखा है कि PTI ने इन 2.5 सालों में जो तशद्दुद खुद बर्दाश्त किया, आज PTI ने वफाकी हुकूमत की इस कोशिश को कि जो पुरअमन जिरगे के ऊपर उन्होंने जुल्म सितम किया था, जो शेलिंग की थी, जो लोगों को उन्होंने शहीद किया था, तो आज तहरीक इंसाफ के जो लीडरान हैं वो उनके जनाजों में भी जा रहे हैं, वो उनके दुख सुख में भी खड़े हैं। और हमने एक दफ़ा दोबारा बता दिया है कि वाहिद पार्टी है और वाहिद लीडर है जिसका नाम पाकिस्तान खान है, और वाहिद पार्टी है जो अपने हुए जुल्म को भुलाकर अगर किसी के साथ भी मुल्क में जुल्म होगा तो उसके साथ खड़ी है।
خبر شامل کرتے ہیں آریوالا سے ڈی ای او لٹریسی پاک پتن میڈم جویریہ امبرین لٹریسی سپروائزر شہزاد آوان کی ہدایت پر دنیا بھر کی طرح نان فارمل بیسک ایجوکیشن اسکول محلہ شمس آباد آریوالا میں بھی لڑکیوں کا عالمی دن منایا گیا. مزید جانتے ہیں آریوالا سے ہمارے نمائندے سرور سلیمی سے. جی 11 اکتوبر دنیا بھر میں بچیوں کا عالمی دن منایا جاتا ہے. ڈی ای او لٹریسی ڈپارٹمنٹ پاک پتن جویریہ امبرین لٹریسی سپروائزر شہزاد احمد آوان کی ہدایت پر نان فارمل بیسک ایجوکیشن اسکول محلہ شمس آباد میں بھی بچیوں کے عالمی دن کے حوالے سے تقریب منعقد کی گئی. تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا گیا. بچیوں کے عالمی دن کے موقع پر اسکول کی ٹیچر نے کہا، بلا شبہ بیٹیاں اللہ رب العزت کی طرف سے والدین کے لیے انعام ہوتی ہیں. دنیا بھر میں کم عمر بچیوں کی اہمیت کو اجاگر کرنے، با اختیار بنانے، انہیں جائز حقوق دلوانے اور انہیں درپیش مسائل کے حل کے لیے ہر سال 11 اکتوبر کو اقوام متحدہ کے زیر اہتمام بچیوں کا عالمی دن منایا جاتا ہے. اس دن کو منانے کا مقصد کم عمر بچیوں کے حقوق کے بارے میں آگاہی پھیلانا اور ان کو درپیش مسائل اجاگر کرنا ہے. بچی کو با اختیار اور باشعور لڑکی بنانے میں استاد کے ساتھ والدین کا کردار سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ہوتا ہے. اسکول کی ننھی منی بچیوں نے پلے کارڈ کے ذریعے پیغام دیا جن پر مختلف قسم کی تحریریں درج تھیں. ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، علم حاصل کرنا مرد و عورت دونوں پر فرض ہے. لٹریسی ڈپارٹمنٹ تعلیم کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے. آریوالا میں ورلڈ ایگ ڈے کے حوالے سے پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس کی صدارت پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن کے ایگزیکٹو ممبر رانا شہزاد مصطفیٰ نے کی، جبکہ مہمان خصوصی اسسٹنٹ کمشنر میر رومان خلیل تھے. سیمینار میں پولٹری کے ماہر ڈاکٹرز نے ایگز کے حوالے سے تفصیلی خطابات کیے. تقریب میں پولٹری سے وابستہ افراد سمیت شہریوں، تاجروں، وکلاء، سول سوسائٹی ارکان کی کثیر تعداد میں شرکت. تقریب میں اسکول کے طلباء سمیت شہریوں میں ایگز بھی تقسیم کیے گئے. بعد ازاں واک بھی کی گئی. فورٹ عباس میں سید کفایت اللہ شاہ کے سالانہ عرس کی تقریبات کا آج آخری روز 61واں عرس انتہائی عقیدت و احترام سے منایا گیا. سجادہ نشین دربار عالیہ سید زوریز واسطی، بانی فورٹ پریس کلب مبشر حسن چودھری، مہمان خصوصی ذوالفقار علی برق سمیت زائرین کی بڑی تعداد نے شرکت کی. خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے. پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت کی کال پر ساہیوال میں کارکنان اور عہدیداران کا موروالا چوک میں احتجاج. 20 کارکنان اور عہدیداران گرفتار کر لیے گئے. وقفے سے احتجاج اور گرفتاریوں کا سلسلہ جاری. پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت کے اعلان کے بعد ساہیوال میں موروالا چوک میں نماز جمعہ کے بعد پی ٹی آئی کارکنان نے احتجاج کیا. دوران احتجاج ایم پی اے میجر ریٹائرڈ غلام سرور، سابق میئر اسد علی خان بلوچ، ٹکٹ ہولڈر پی پی 202 محمد یار ڈمرا، سابق چیئرمین پی ایچ اے رضوان مظفر شاہ، الطاف جنجوا سمیت 20 کارکنان کو پولیس نے گرفتار کر لیا. ڈی پی او ساہیوال کا کہنا ہے کہ ضلع بھر میں دفعہ 144 کا نفاذ ہے اور کسی بھی غیر قانونی احتجاج، سیاسی جلسے، ریلی اور جلوسوں کی اجازت نہیں ہے. کسی کو قانون ہاتھ میں لینے نہیں دیا جائے گا. احتجاج کے دوران کارکنان نے شدید نعرے بازی کی اور عمران خان کی رہائی کے مطالبے کے نعرے بھی لگائے، جبکہ پولیس کی جانب سے شہر بھر میں گشت جاری ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے TNN نیوز.